बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी साके हाज़िर खिदमत नाज़रीन, जैसा कि आप सबको इल्म है कि आज 28 मई 2021 का दिन है और आज से 23 साल कबल 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने अपना दिफा नाकाबिल तस्खीर बनाते हुए भारतीय एटमी धमाकों के जवाब में चाकी बलूचिस्तान में यके बाद दीगरे 6 एटमी धमाके करके भारत को मुँह तोड़ जवाब दिया। तो बानी न्यूक्लियर प्रोग्राम जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खां और उनकी ज़ेर क़यादत काम करने वाले जुमला साइंसदानों को, अफवाज पाकिस्तान को और सियासी क़यादत को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिन्होंने किसी भी बैरूनी प्रेशर को खातिर में लाते हुए अवाम की उमंगों के मुताबिक ये गैर मामूली फ़ैसला किया। चूँकि उस वक्त जो बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर थे टोनी ब्लेयर और जो अमेरिका के सदर थे बिल क्लिंटन और जो जापान के प्राइम मिनिस्टर थे मोतो, उनका प्रेशर था और वो माली मुआवनत भी करने जा रहे थे और माली इमदाद की उन्होंने पेशकश की थी कि पाकिस्तान ये एटमी धमाके ना करे। तो पाकिस्तान ने, अफवाज पाकिस्तान ने इस प्रेशर को खातिर में न लाते हुए एटमी धमाके किए। तो नाज़रीन, इसका मैं थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र आपको बताता हूँ कि 1965 की बात है कि जब रात की तारीकी में भारतीय फ़ौज ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, मगरबी पाकिस्तान की मशरक़ी सरहद पर और मुख्तलिफ़ जगहों पर अपने महाज खोल दिए और भारतीय फ़ौज ने यह दावा किया कि हम सुबह का नाश्ता जम खाना लाहौर में करेंगे। लेकिन उनसे खबर नहीं थी कि मुसलमान की अजीम फ़ौज, पाकिस्तान जो मुसलमानों की एक अजीम फ़ौज है और पेशेवराना सलाहियतों से माला माल फ़ौज है, वो किसी भी चैलेंज, कम वक्त में चैलेंज से निमटने के लिए फ़ौरी तौर पर रिटेलिएट करती है। तो बहरहाल पाकिस्तान ने उसके दांत खट्टे के मुँह तोड़ जवाब दिया। 1000 मुरबा किलोमीटर पर कब्ज़ा कर लिया खेम करन के इलाका और मुख्तलिफ। तो बहरहाल उनकी अतराफ़ी वीडियोज़ भी हैं जनरल गगनदीप बख्शी की, GD बख्शी की। तो बहरहाल वो एक अलग कहानी है। तो उसके बाद वक्त की ज़रूरत पेश आई। एक तशवीशनाक खबर थी कि पाकिस्तान पे जब जिसका जी चाहे वो चढ़ दौड़े, पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरा था। तो उस वक्त जनरल अयूब खां थे और जो वज़ीर ख़ारजा थे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे। तो उसके बाद इन सरबराहान मुमलिकत ने सर जोड़े कि पाकिस्तान को न्यूक्लियर प्रोग्राम का क़याम अमल में लाना चाहिए, एटमी मुल्क, एटम बम बनाना चाहिए, अपना दिफा जो है उसको नाकाबिल तस्खीर बनाना चाहिए। तो इसके लिए जो सरगर्म अमल हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो। फिर उसके बाद 16 दिसंबर 1971 को वो दिन देखना पड़ा। एक से और तारीख दिन था जो पाकिस्तान के लिए, जब पाकिस्तान फॉल ऑफ ढाका हुआ, सकूत ढाका हुआ, पाकिस्तान दो लख्त हुआ, हमारा जो बायां बाजू था मशरक़ी पाकिस्तान वो हमसे जुदा होकर बांग्लादेश बन गया। तो उसके बाद फिर पाकिस्तान की सालमियत को बहुत ज़्यादा ख़तरा था। तो उस हवाले से फिर एक ज़रूरत पेश आई। तो बिलाखिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की डॉक्टर अब्दुल कदीर खां से मुलाकात हो गई। तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खां ने कहा कि मैं एटम बम बनाने की सलाहियत रखता हूँ, आप मुझे जो है वो मेरी मुआवनत करें तो मैं आपको एटम बम बना के दे सकता हूँ। तो इस हवाले से फिर जो एटमी तवानाई कमीशन था उसका क़याम अमल में लाया गया और उसके पहले जो सरबराह बने वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो बने। तो उसके बाद फिर उन्होंने जो फ्रांस से रीप्रोसेसिंग यूनिट को ख़रीद कर उनके साथ जो शराइत और ज़वाबित तय किए। तो उसके बाद इस पर सरमायाकारी करने के लिए पाकिस्तान के पास रकम नहीं थी, चूँकि पाकिस्तान 2 लाख हो चुका था, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे। तो इस हवाले से फिर जो प्लांट को चलाने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, तब वो वज़ीर आज़म बन चुके थे, तो उन्होंने अपने नुमाइंदे भेजे। फिर सऊदी अरब, लबनान, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और मुख्तलिफ़ ममालिक ने पाकिस्तान की सपोर्ट की। तो बहरहाल उसके कलील अरसा के बाद 12-14 साल की एक तगो-दो के बाद पाकिस्तान एटम बम बनाने में कामयाब हो गया। क्योंकि उसकी जो मुख्तलिफ़ वीडियोज़ हैं डॉक्टर अब्दुल कदीर खां की, उसमें वो बताते हैं कि हमने 18-18, 20-20 घंटे हमने काम किया और बिलाखिर हम एटम बम बनाने में कामयाब हो गए। तो फिर जब जनरल ज़ियाउल हक़ का दौर आया तो उसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खां ने जनरल ज़ियाउल हक़ को बताया कि हम एटम बम बना चुके हैं और आप हमें टाइम दे तो हम आपके 7 मिनट के जो कम अरसा है उसमें हम 7 दिन के जो है उस अरसा में हम इसका जो है आप धमाके कर सकते हैं। तो जनरल ज़ियाउल हक़ ने डॉक्टर अब्दुल कदीर खां को अपने गले लगाया और उनकी पेशानी से बोसा लिया, जैसे कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खां ख़ुद बताते हैं। तो फिर उसके बाद जब अमेरिकन एजेंसी या ब्रिटिश को और जो मुख्तलिफ़ ममालिक थे उनको जब पता चला कि पाकिस्तान एटमी मुल्क बन चुका है, तो उन्होंने पाकिस्तान पर मुख्तलिफ़ पाबंदियाँ लगानी शुरू कर दी। तो ये एक अलग कहानी है 1990 में जैसे लगाई गई। तो फिर उसके बाद 1998 में 11 मई 1998 का दिन आता है कि जब अटल बिहारी वाजपेयी थे और बहुत ही जारहाना अंदाज उन्होंने अपनाया था और एल के अडवाणी थे अमूर कश्मीर के जो वज़ीर थे इंडिया के भारतीय,
انہوں نے اپنا ریاستی جبر جو ہے وہ کشمیریوں پر روا رکھا ہوا تھا، اور ریاستی جو جبر تھا، ظلم و بربریت تھی نہتے کشمیریوں پر، اور ان کے جو مختلف کیمپس تھے، جو جہادی کیمپس تھے یا جو ان کے وہاں پہ جو ان کی آزادی کے جو کیمپس تھے، ان پہ انہوں نے بمباری کی، ان پہ اٹیک کیا. تو بہرحال ان پر بہت زیادہ جو حملے کیے گئے اور ان پہ ظلم و ستم کا بازار کرم گیا، اندھناک اور بھیانک کھیل رچایا گیا. تو اس کے بعد پھر پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا. تو 11 مئی 1998 کو بھارت نے پوکھران کے علاقے میں 3 ایٹمی دھماکے کر دیے، پھر اور جارحانہ انداز اپنا دیا. تو اب پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا اپنی سالمیت کو خطرے سے نکالنے کے لیے. پھر اس کے 2 دن بعد پھر 13 مئی کو، ابھی وہ جو ہے دھول بیٹھی نہیں تھی، تو اس کے بعد 2 دن کے وقفے کے بعد 13 مئی 1998 کو بھارت نے پھر 2 ایٹمی دھماکے کر دیے. تو پھر پاکستان نے 15-16 کے قلیل عرصہ، یعنی 2 ہفتوں کا جو چیلنج تھا ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے لیے، تو اس نے اس کو عبور کیا. پھر پاکستان نے 28 مئی 1998 کو 3:16 پر بٹن دبایا ڈاکٹر AQ خان نے، اور جو بم نصب کیے ہوئے تھے چاگی کے پہاڑوں میں، اور وہ یکے بعد دیگرے جب پھٹے، تو اس کے بعد جو پہاڑوں کا رنگ سرخ ہوا، اور اس کے بعد وہ ایک جو دھواں، اور وہ آپ ساری ویڈیوز آپ مختلف دیکھتے رہے ہیں اور سارا منظر آپ نے دیکھا ہے. تو اس غیر معمولی کام کو، جنہوں نے 23 سال قبل اس پاکستان کو ایٹمی ملک بنایا تھا، پاکستان اس وقت 28 مئی 1998 کو پہلا اسلامی ایٹمی ملک، نیوکلیئر اسٹیٹ، اور دنیا کا 7واں ایٹمی ملک بن چکا تھا. تو پاکستان کو ابتدائی طور پہ بہت سے چیلنجز کا سامنا تھا، جو ہے مختلف پابندیاں لگائیں گی، لیکن چونکہ پاکستانی عوام ایک غیرت مند قوم ہے، انقلابی خوددار قوم ہے، تو انہوں نے یہ چیز برداشت کر لی، لیکن خطے میں بھارت کی بالادستی کو قبول نہیں کیا. اب جب کہ بہت زیادہ ٹینشن رہی، سیز فائر بھی ہوتا ہے LOC پہ، تو بہت زیادہ ٹینشن بھی ہوتی ہے، لیکن بھارت چونکہ اس کے چند دنوں کے بعد، چند ماہ کے بعد جو ہے کارگل کی جنگ سٹارٹ ہو گئی. پھر اس کے بعد جو ہے اعلان لاہور ہوا، اٹل بہاری واجپئی لاہور میں آ گئے، لاہور میں آئے، یہ ایٹمی دھماکوں کے بعد لاہور میں آئے. پھر لاہور سے جب واپس گئے تو پھر اس کے بعد کارگل جنگ شروع ہوئی، تو وہ ایک الگ کہانی ہے. تو بہرحال اس کے بعد جنرل پرویز مشرف کا دور آیا، اور جناب میاں نواز شریف کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا. تو اس کے بعد یہ پابندیاں رہیں، اور اس کے بعد پاکستان نے ان پابندیوں کے باوجود بھی اپنا جو ہے وہ نظام چلایا، اور اپنی جو معاشیات کو ٹھیک کیا، وہ جیسے بھی ٹھیک ہوئی. بہرحال وہ بھی ایک الگ کہانی ہے. تو بہرحال یہ جو آج کا جو میرا یہ ویڈیو کلپ ہے، اس کو انفارمیٹیو بھی ہے نئی نسل کے لیے، اور یہ میں ضروری اس لیے سمجھتا تھا کہ میں ان سب کو، جو سائنسدان تھے، جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی زیر قیادت میں جنہوں نے کام کیا، اور افواج پاکستان جنہوں نے یہ غیر معمولی کام کیا، ان سب کو میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا تھا. اس شعر کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا کہ لا الہ الا اللہ کے پرستار کھڑے ہیں، لا الہ الا اللہ کے پرستار کھڑے ہیں، ہر پل ہر آن تیار کھڑے ہیں، لمبی تان کے سو جاؤ عزیزو، سرحدوں پہ جانثار کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد، ڈاکٹر عبدالقدیر خان زندہ باد، اور جملہ معاونین سائنسدان زندہ باد، پاکستانی عوام زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد، ڈاکٹر علامہ محمد اقبال زندہ باد.